बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, गुलाब का अर्क जो है उससे हर कोई अच्छी तरह वाकिफ़ है और इसके जो मुआलजाती इस्तेमालात हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। हैरान कुन तौर पर गुलाब का अर्क तकरीबन तमाम जिस्मानी अमराज जो हैं उनके अज़ाला में उनसे बचाव में मदद देता है। ख़ुसूसन अज़ाए रईसा यानी दिल, दिमाग और जिगर को तक़वियत देने में ये एक बेबदल एक चीज़ है। यानी अगर गुलाब का अर्क दिन में 1-2 मरतबा थोड़ी मिकदार में चाहे इसको इस्तेमाल कर लें, तो अगर इसको इस्तेमाल करें तो ये दिल, दिमाग और जिगर तीनों को ताकत देगा और इनकी जो कारकर्दगी है, इनके जो अफ़आल हैं उनको बहुत बेहतर बनाएगा। ज़ियाबीतस के मरीज़ अगर गुलाब का अर्क अगर आधा कप सुबह, दोपहर और शाम अगर पीना शुरू कर दें तो इनके पीने से एक तो ये फ़ायदा होगा कि उनके मर्ज़ में काफ़ी हद तक कमी आ जाएगी और बाज़ सूरतों में बल्कि अगर मरीज़ सही तरह गुलाब का अर्क इस्तेमाल करता रहे, यानी इसको मुसलसल सुबह, दोपहर, शाम या दिन में कम अज़ कम 2 मरतबा इसको आधा कप अगर पीता रहे तो इसके पीने से मर्द के अज़ाला में भी मदद मिलती है। इसके साथ ये भी एक बड़ी अहम एक बात है कि ज़ियाबीतस के मरीज़ों के दूसरे जिस्मानी अज़ा जो हैं वो भी ज़ियाबीतस की वजह से बहुत मुतासर होते हैं। ज़ियाबीतस के जो दीगर अवारज़ात जो हैं वो भी बड़े परेशान कर देने वाले होते हैं और फिर ज़ियाबीतस के साथ साथ दीगर जो अवारज़ात हैं उनके लिए भी दवाइयाँ वगैरह खानी पड़ती हैं। उनके इलाज मुआलजे की भी ज़्यादा देर ज़ियाबीतस का मर्ज़ अगर रहे तो ज़रूरत फिर पेश आती है कि दूसरे जिस्मानी अज़ा जो ज़ियाबीतस की वजह से मुतासर हुए होते हैं फिर उनके इलाज की नौबत आना शुरू हो जाती है। तो अगर ज़ियाबीतस के मरीज़ सुबह शाम आधा कप, बल्कि बेहतर है कि दिन में 3 मरतबा आधा कप गुलाब का अर्क अगर इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो इसके इस्तेमाल से एक तो ये होगा कि मर्ज़ के अज़ाला में, मर्ज़ में कमी आने में बहुत मदद मिलेगी और इसके साथ साथ दूसरे जिस्मानी अज़ा जो हैं वो ज़ियाबीतस की वजह से उनकी कारकर्दगी उनमें किसी तरह की जो ख़राबी वगैरह जो है वो सूरत हाल पैदा नहीं होगी। इसके अलावा जो हाई ब्लड प्रेशर यानी बढ़े हुए खून के दबाव के जो मरीज़ हैं वो भी अगर गुलाब का अर्क पानी पीते वक्त दिन में 1-2 मरतबा थोड़ा थोड़ा अगर पानी में गुलाब के अर्क की अमेज़िश करके वो पानी अगर पीना शुरू कर दें या वैसे ही आधा कप या आधे से थोड़ा सा कम कप अगर सुबह, दोपहर, शाम अगर पीना शुरू कर दें गुलाब का अर्क तो इसके पीने से जो हाई ब्लड प्रेशर जो है उसमें कमी आ जाती है, वो इतदाल पर आ जाता है बग़ैर दवाओं के। ये जो है कि एक गुलाब के अर्क का इस्तेमाल जो है ये मर्ज़ के अज़ाला में खून के बढ़े हुए दबाव को इतदाल पर रखने में मदद देता है। इसके साथ साथ नाज़रीन, हैरान कुन तौर पर गुलाब का अर्क जो है ये तमाम जिस्मानी अज़ा, जिस्मानी क़वा को ये उनकी कारकर्दगी को बेहतर बनाता है और तकरीबन तमाम जो अमराज जो हैं जिस्म को जो लाक कोई भी मर्ज़ यानी जिस्म को अगर लाक हो तो उसमें अगर गुलाब का अर्क अगर इस्तेमाल किया जाए तो ये किसी न किसी तौर फ़ायदा ज़रूर देता है। यानी मर्ज़ कोई भी हो तो उसमें आप बिला झिझक गुलाब का अर्क मरीज़ को इस्तेमाल कराना शुरू कर दें तो ये मर्ज़ जो है उसमें मर्द चाहे कोई भी हो उसमें काफ़ी
कमी उसमें लाने में मदद देता है। अवारजात जो बाद शदीद अमराज की वजह से जो होते हैं उनमें वो ये कमी लाता है। खसूसन अगर घबराहट सी मरीज़ किसी देरीना किसी पुराने मुज़मिन मर्ज़ की वजह से अगर मरीज़ की तबीयत हर वक्त वो अफसरदा सी रहती हो, घबराहट सी महसूस होती हो मरीज़ को, तो वो अगर थोड़ा थोड़ा गुलाब का अर्क अगर दिन में 1-2 मरतबा अगर इस्तेमाल कर ले तो वो बड़ी एक फ़रहत बख्श अपनी हालत जिस्मानी जो है वो कैफियत जो है उसको मरीज़ महसूस करता है। बहुत जो तबीयत है वो उसको उसमें काफ़ी उसको बेहतरी महसूस होती है। घबराहट वगैरह बेचैनी वगैरह जो है वो दूर हो जाती है गुलाब के अर्क के इस्तेमाल से। इसका एक फ़ायदा ये भी है कि अगर आंतें अगर कमज़ोर हों, कोई खाना वगैरह अगर खाने से ये हो कि वो खाना सही तरह हज़म ना हो और बार बार जो रफ़ा हाजत के लिए जाना पड़ता हो, वाशरूम बार बार जाने की नौबत आती हो, तो इस सूरत में अगर थोड़ी मिकदार में गुलाब का अर्क इस्तेमाल, यानी इस सूरत में 2-3 चम्मच कोई खाना खाने के बाद गुलाब का अर्क अगर इस्तेमाल कर लें तो इसके इस्तेमाल करने से आंतों को ताकत मिलती है। मैदा जो है उसमें जो फासद जो रतूबात हैं वो भी उनमें वो फासद रतूबात वो दूर होती हैं, मैदा और आंतों की को ताकत मिलती है। और इस तरह जो बार बार थोड़ी सी खुराक खाने से भी वो खुराक हज़म ना हो और बार बार थोड़ी देर बाद खाना खाने के वाशरूम जाने की ज़रूरत पेश आती हो, तो इस सूरत में गुलाब के अर्क की थोड़ी थोड़ी मिकदार खाने के बाद सुबह दोपहर शाम अगर इस्तेमाल कर ली जाए तो इसके इस्तेमाल से गुलाब के अर्क के इस्तेमाल से आंतों को मैदे को तक़वियत मिलेगी और मैदा आंतों का जो फेल है वो बहुत बेहतर हो जाएगा और जो खुराक सही तौर पर हज़म होगी। और ये नहीं होगा कि कोई चीज़ खाने के बाद मामूली हल्की फुल्की ग़िज़ा खाने के बाद फौरी तौर पर रफ़ा हाजत के लिए जाना पड़े, इस तरह की सूरत हाल उसका अज़ाला होगा। और दूसरा इसमें ये है कि अगर कब्ज़ अगर मरीज़ को हो तो वो कब्ज़ की वजह से जो लाजमी बात है कि कहते हैं कि कब्ज़ कई अमराज की ये जड़ है, कब्ज़ की वजह से कई तरह के और अमराज जो हैं वो भी पैदा होना शुरू हो जाते हैं। तो कब्ज़ की सूरत में यानी अगर खुराक सही तरह हज़म ना होती हो, थोड़ा सा खुराक खाने से बार बार वाशरूम जाना पड़ता हो, तो फिर भी गुलाब का अर्क जो है ये थोड़ी मिकदार में इस्तेमाल किया जाए तो फ़ायदा देता है। और अगर कब्ज़ की सूरत हो, कब्ज़ की शिकायत अगर हो तो फिर गुलाब के अर्क की मिकदार को थोड़ा सा बढ़ा दें, यानी तकरीबन 1 कप जो है गुलाब का अर्क जो है ये आप दिन में 1 मरतबा, बेहतर है कि रात को सोते वक्त वैसे उसको पी लें या थोड़ा सा मामूली सा गर्म कर लें। अगर मौसम सरमा हो तो बेहतर है कि थोड़ा सा उसको गर्म कर लें। तो गुलाब का अर्क जो है ये इस तरह यानी उसकी थोड़ी सी ज़्यादा अगर मिकदार हम इस्तेमाल कर लें तो इसके इस्तेमाल से कब्ज़ की शिकायत जो है वो नहीं रहती। तो जो पुरानी कब्ज़ है जिसके लिए बार बार वो अद्वियात लेनी पड़ती हों और कोई दवाई वगैरह खाए बगैर कब्ज़ की तकलीफ़ दूर ना होती हो, कब्ज़ का अज़ाला ना होता हो, तो गुलाब का अर्क जो है वो चंद दिन अगर उसको पी लिया जाए तो इससे आंतों को ताकत मिलती है और आंतों का जो फेल है उसमें बेहतरी आती है, कब्ज़ वगैरह की शिकायत नहीं रहती। नाज़रीन, ये जो गुलाब का अर्क जो है ये इसके बहुत ज़्यादा इसके फ़ायदे हैं। यहाँ तक कि मरीज़ अगर या कोई शख्स अगर बेहोशी की हालत में हो तो
اس میں ہے کہ اگر آپ آس پاس گلاب کا عرق اگر پڑا ہو تو عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ فوری جو طبی امداد جو آس پاس جو بے ہوش شخص کے پاس جو افراد کھڑے ہوتے ہیں وہ پانی کے چھینٹے مریض کے منہ پر مارتے ہیں ٹھنڈے پانی کے، اور اس سے وہ مریض کو ہوش میں لانے میں کافی مدد ملتی ہے۔ لیکن اگر آس پاس اگر موجود ہو، دستیاب ہو گلاب کا عرق، تو یہ جو ہے یہ جو اس کا جو معمولی سا جو اس کا جو چھینٹا مریض کے بے ہوش جو شخص ہو اس کے چہرے پر مار چھینٹا اس کا اگر دے دیا جائے تو یہ فوری طور پر مریض کو ہوش لانے میں مدد دیتا ہے۔ یعنی پانی کے چھینٹے جو مارے جاتے ہیں چہرے کے اوپر بے ہوش شخص کے، پانی کی جگہ اگر عرق گلاب اگر ہو تو یہ اس سے کئی گنا زیادہ یہ اپنا یہ مؤثر ثابت ہوتا ہے بے ہوش مریض کو، بے ہوش شخص کو ہوش میں لانے کے لیے۔ اس کے علاوہ جو مسوڑے وغیرہ اگر خراب ہوں، مسوڑوں سے اگر خون آتا ہو تو گلاب کا عرق جو ہے اس کو وہ پینے سے ہی، یعنی تھوڑا تھوڑا صبح و شام اگر پی لیا جائے تو اس کو پینے سے مسوڑے جو ہیں ان میں اگر ان میں سے خون آتا ہو تو یہ جو مسوڑوں سے خون آنا ہے وہ گلاب کے عرق کے استعمال کی وجہ سے یہ مسوڑوں سے خون آنے کی جو شکایت ہے یہ دور ہو جاتی ہے، مسوڑے استعمال جو ہیں وہ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر عام طور پہ گرمیوں میں یا کئی افراد جو ہیں ان کے سارا سال ایسا ہوتا ہے کہ ان کے وہ پسینے سے بہت بدبودار سی جو وہ کیفیت اس طرح کی ہوتی ہے کہ پسینے سے وہ عجیب طرح کی بدبو سی آتی ہے، تو اگر ایسا شخص جس کا پسینہ بڑا بدبودار سا ہو تو وہ اگر گلاب کا عرق چند دن تک استعمال کر لے، پینا شروع کر دے، تو اس کے پینے سے ہی جو بدبودار پسینہ آنا جو ہے یہ ایک طرح کا مرض ہی یہ مرضی ایک کیفیت ہی مرضی حالت ہی بن جاتی ہے۔ تو دوسری دوائیاں وغیرہ جو ہیں وہ پھر اس کے لیے سمجھ نہیں آتا کہ یہ کیا استعمال کرایا جائے بدبودار پسینہ جو ہے اس کے ازالہ کے لیے۔ تو اگر پینے کے لیے مریض کو اگر گلاب کا عرق دے دیا جائے صبح و شام آدھا کپ گلاب کا عرق، اگر ایسا کوئی شخص جس کے پسینے سے بدبو آتی ہو وہ اگر گلاب کا عرق پینا شروع کر دے آدھا کپ صبح و شام، تو اس کے چند دن پینے سے ہی پسینہ جو ہے وہ بدبودار وہ بالکل نہیں محسوس ہوگا، اور مریض جو ہے وہ بہت جلد اس کی یہ جو تکلیف ہے یہ جو پریشانی ہے اس کا ازالہ ہو جائے گا۔ تو ناظرین یہ جو گلاب کا جو عرق ہے اس کو آپ بچوں کو دے دیں، جوانوں کو دے دیں، بوڑھوں کو دے دیں، عورت مرد کسی کو بھی اس کو وقتاً فوقتاً اگر ویسے ہی استعمال کراتے رہیں تو اس کے استعمال سے تمام جسمانی اعضاء جو ہیں ان کو تقویت ملے گی، ان کی کارکردگی بہتر ہوگی، اور قوت مدافعت جو ہے وہ بھی بہتر رہے گی، بڑھی رہے گی، اور اس طرح امراض جو ہیں وہ ان لاحق ہونے کا خطرہ جو ہے وہ بہت کم ہو جائے گا۔ معدہ میں عام طور پہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ معدہ میں اس طرح کی فاسد رطوبات ہوتی ہیں کہ جو خوراک کو بھی صحیح طرح ہضم نہیں ہونے دیتی، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جو کچھ بھی کھایا جائے اس سے صاف ستھرا خون بھی وہ جو فاسد رطوبات معدہ کے اندر ہوتی ہیں وہ صاف ستھرا خون بھی بننے نہیں دیتی۔ تو یہ جو گلاب کا عرق جو ہے اس کا پینا معدہ کی فاسد رطوبات اگر معدہ میں ہوں تو اس کے ازالہ میں مدد دیتا ہے، اور دوسرا یہ کہ اگر
اس کو پیتے رہیں وقتاً فوقتاً تو یہ کسی طرح کی بھی فاسد مضر صحت رطوبات کو معدہ میں ان کو یہ خشک کر دیتا ہے، ان کو معدہ میں یہ رہنے نہیں دیتا، معدہ کو صاف ستھرا رکھتا ہے، معدہ کی کارکردگی کو یہ گلاب کا عرق بہتر بناتا ہے۔ تقریباً ہر جسمانی جو تمام جسمانی اعضاء جو ہیں ان کے لیے یہ ایک بہت مفید ایک دوا کے طور پر اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو تقریباً تمام جو بڑے جو دوا ساز جو ادارے ہیں، دیسی جو ادویات بناتے ہیں، وہ ان کے میڈیکل سٹور سے ان کا بنا ہوا جو عرق ہے وہ بڑی آسانی سے مل جاتا ہے۔ اگر بنانا آتا ہو تو گھر میں بھی بڑی آسانی سے بنایا جا سکتا ہے۔ تو گلاب کا عرق جو ہے اس کو ہونا چاہیے، ہر گھر میں ہر وقت موجود ہونا چاہیے، کیونکہ اس کے بہت زیادہ اس کے فائدے ہیں۔ کسی بھی مرض میں اس کو بے دھڑک اس کو تھوڑی سی آپ سمجھ بوجھ سے کام لے کر اگر استعمال اس کو کرا دیں تو یہ بہر صورت ضرور فائدہ کرے گا، مرض میں کمی لائے گا۔ بخار وغیرہ اگر ہو، یعنی بخار زیادہ دنوں تک بخار کی حالت اگر ہو تو ادویات وغیرہ جو دوسری بخار کے ازالہ میں استعمال کرائی جاتی ہیں ان کے ساتھ ساتھ اگر مریض کو گلاب کا عرق بھی تھوڑا تھوڑا اگر ساتھ دے دیا جائے، پلا دیا جائے تو اس کے پلانے سے بخار جو ہے اس کے دور ہونے میں بھی مدد ملتی ہے۔ اس کے استعمال سے بخار جو ہے وہ بہت جلد دور ہوتا ہے۔ تو ویسے بھی کسی بھی مریض کو تھوڑا سا گلاب کا عرق جو ہے اگر پلائیں صبح و شام تھوڑا تھوڑا 1-2 چمچ ہی چاہے اس کو پلا دیں تو اس کے پلانے سے مریض کی جو اس کی جو کیفیت ہے، جو مریض کی پریشانی والی، یعنی مریض گھبراہٹ سی محسوس کرتا ہو، افسردگی سی محسوس کرتا ہو اور بے چینی سی محسوس کرتا ہو مرض کی وجہ سے، تو یہ گلاب کا عرق جو ہے یہ اگر مریض کو دے دیا جائے، تھوڑا تھوڑا استعمال کرایا جائے دوسری ادویات کے ساتھ، تو اس کے استعمال سے یہ بے چینی، گھبراہٹ، افسردگی وغیرہ جو ہے یہ تکالیف جو ہیں، یہ جو مرض کی وجہ سے یہ عوارضات ایک طرح کے جو مرض کے ہوتے ہیں ان کے ازالہ میں کافی مدد ملتی ہے۔ تو اس کو آپ گلاب کے عرق کو گھر میں موجود رکھیں، اس کو ضرورت کے وقت استعمال میں لائیں، بلکہ وقتاً فوقتاً استعمال اس کو ضرور کرتے رہیں، تو یہ بہت سے امراض سے بچاؤ میں مدد بھی دے گا اور امراض کے ازالہ میں بھی مدد دے گا۔ تو اس کو ضرورت کے وقت استعمال میں لائیں اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔